स्टेट सोशल स्टडी SST। निम्नलिखित में से कौन सा कथन 12वीं सदी की मंदिर निर्माण में प्रयुक्त शिल्प विज्ञान तकनीकों के विकास के बारे में सही है? अधिरचना का भार शिखरों पर डाल दिया जाता है। निर्माण में बलुआ पत्थर व पत्थर के छोटे टुकड़ों के मिश्रण का तेजी से प्रयोग होने लगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन 12वीं सदी की मंदिर निर्माण में प्रयुक्त शिल्प विज्ञान तकनीक के विकास के बारे में सही है? अधिरचना का भार शिखरों पर डाल दिया जाता है। निर्माण में पत्थर व पत्थर के छोटे टुकड़ों में मिश्रण का तेजी से प्रयोग होने लगा। A, B, C दोनों गलत है। मंदिर निर्माण में तकनीकी विकास 12वीं शताब्दी में मंदिर वास्तुकला में महत्वपूर्ण प्रगति देखी गई, जिसमें भारत के विभिन्न क्षेत्रों में अलग अलग शैलियाँ विकसित की। मंदिर वास्तुकला में अधिरचना का भार पारंपरिक रूप से दीवारों और स्तंभों द्वारा वहन किया जाता था, न कि केवल शिखर द्वारा। शिखर या मीनार एक महत्वपूर्ण स्थापत्य तत्व था, लेकिन अधिरचना का भार पूरी तरह से वहन नहीं करता था। बलुआ पत्थर वास्तव में मंदिर निर्माण में इस्तेमाल होने वाली एक लोकप्रिय सामग्री थी, लेकिन इसे आम तौर पर पत्थर के टुकड़ों के साथ नहीं मिलाया जाता था। इसके बजाय विभिन्न प्रकार के पत्थर, जिनमें ग्रेनाइट और संगमरमर शामिल है, का प्रयोग क्षेत्र और सामग्रियों की उपलब्धता के आधार पर किया जाता था। मंदिर वास्तुकला की क्षेत्रीय शैलियाँ। उत्तर भारत में नगर शैली, जो छत्ते के आकार की मीनार शिखर की विशेषता है। दक्षिण भारत के ध्रुवीय शैली, जो अपने पिरामिड के आकार की मीनार विमानों के लिए जानी जाती है। दक्कन में वेसर शैली, जो नगर और द्रविड़ शैलियों का एक संकर है। स्थापत्य मंदिरों में अक्सर जटिल नक्काशी, विस्तृत मूर्तियाँ और विस्तृत प्रवेश द्वार दक्षिण भारत में गोपुरम शामिल होते थे। मंडप स्तंभों वाले हॉल और गर्भगृह का उपयोग सामान्य विशेषता थी। निम्नलिखित में से किसने केसरी समाचार पत्र का उत्पादन किया, जो ब्रिटिश शासन का सबसे कठोर आलोचकों में से एक बन गया था? गांधी, वाणीलाल राय, ज्योतिराव फूले, बाल गंगाधर तिलक। निम्नलिखित में से किसने केसरी समाचार पत्र का संपादन किया, जो ब्रिटिश शासन का सबसे कठोर आलोचकों में से एक बन गया था? बाल गंगाधर तिलक।
गंगाधर तिलक बाल गंगाधर तिलक एक प्रमुख भारतीय राष्ट्रवादी शिक्षक और स्वतंत्रता कार्यकर्ता थे। वे भारत में ब्रिटिश शासन के सबसे कट्टर आलोचकों में से एक थे और उन्हें केसरी समाचार पत्र का उपयोग अपनी राय व्यक्त करने के लिए एक मंच के रूप में किया। केसरी मराठी भाषा में प्रकाशित होता था और ब्रिटिश नीतियों के खिलाफ राष्ट्रवाद विचारों को फैलाने और जन्मजात को एकजुट करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता था। तिलक के जोशीले लेखन और भाषणों ने उन्हें लोकमान्य की उपाधि दिलाई, जिसका अर्थ लोगों द्वारा अपने नेता के रूप में स्वीकार किया गया है। महात्मा गांधी भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के एक नेता थे और अहिंसक प्रतिरोध के अपने दर्शन के लिए जाने जाते थे। हालांकि उन्हें यंग इंडिया और हरिजन जैसे समाचार पत्रों का संपादन किया, लेकिन वो केसरी से जुड़े नहीं थे। लाला लाजपत राय भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक अन्य प्रमुख नेता थे जिन्हें पंजाब केसरी के रूप में जाना जाता था। उन्होंने द पंजाबी और वंदे मातरम जैसे समाचार पत्रों का संपादन किया, लेकिन केसरी का नहीं। ज्योतिराव फूले एक समाज सुधारक और कार्यकर्ता थे जिन्हें भारत में दलित वर्ग के उत्थान के लिए काम किया। उन्होंने केसरी का संपादन नहीं किया। उनके योगदान सामाजिक सुधार और शिक्षा पर अधिक केंद्रित थे। अमेज़न बेसिन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पूरे वर्ष यहाँ गर्म और नम जलवायु रहती है। यहाँ लोग गोधन कृषि करते हैं। लोग मुख्यतः धान उगाते हैं। बेसिन में कई स्थानों तक पहुँचने के लिए हवाई जहाज़ों तथा हेलीकॉप्टरों का भी प्रयोग किया जाता है। अमेज़न बेसिन के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? पूरे वर्ष यहाँ गर्म और नम जलवायु रहती है। यहाँ लोग करता और धान कृषि होती है। बेसिन में कई स्थानों पर पहुँचने के लिए हवाई जहाज़ों तथा हेलीकॉप्टरों का भी प्रयोग भी किया जाता है। ABD अमेज़न बेसिन की विशेषता। अमेज़न बेसिन वर्ष भर गर्म और आर्द्र जलवायु के लिए जाना जाता है, जो समुद्र जैसे विविधता और हरे भरे वर्षा वनों का समर्थन करता है। इस क्षेत्र के लोग कट एंड बर्न कृषि का अभ्यास करते हैं, एक पारंपरिक विधि जिसमें खेती के लिए भूमि को साफ करने के लिए वनस्पति को काट कर जला दिया जाता है। घने जंगल और कठिन भूभाग के कारण बेसिन को भीतर परिवहन के लिए अक्सर विमानों और हेलीकॉप्टर का उपयोग किया जाता है। अन्य कृषि कृषि के अतिरिक्त कुछ क्षेत्र में मछली पकड़ने, शिकार और इकट्ठा करने को आजीविका के पूरक साधन के रूप में भी करते हैं।
بھارت کے بھوگولک مانچتر میں یدی آپ کو دکن کے پٹھار کو پہچاننا ہے تو یہ کس رنگ سے درشایا گیا ہوگا؟ ہرا، پیلا، نارنگی، بھورا۔ بھارت کے بھوگولک مانچتر میں یدی آپ کو دکن کے پٹھار کو پہچاننا ہے تو یہ کس رنگ سے درشایا گیا ہے؟ پیلا۔ بھوگولک مانچتر پر دکن پٹھار بھوگولک مانچتر میں اونچائیوں اور بھو آکرتیوں کو درشانے کے لیے الگ الگ رنگوں کا اپیوگ کرتے ہیں۔ دکن پٹھار پچھمی اور دکشنی بھارت میں ایک بڑا پٹھار ہے جو اپنے اونچے علاقے کے لیے جانا جاتا ہے۔ بھوگولک مانچتروں پر پٹھار جیسے اونچے علاقوں کو عام طور پر پیلے یا بھورے رنگوں سے درشایا جاتا ہے جو مدھم سے اونچی اونچائیوں کو درشاتا ہے۔ ہرا رنگ عام طور پر میدانوں اور کم اونچائی والے علاقوں کو درشانے کے لیے اپیوگ کیا جاتا ہے۔ یہ دکن پٹھار جیسے اونچے علاقوں کو درشانے کے لیے اپیوکت نہیں ہے۔ نارنگی رنگ اکثر پیلے رنگ سے تھوڑی ادھک اونچائی کے لیے اپیوگ کیا جاتا ہے لیکن بھورے رنگ جتنا اونچا نہیں ہوتا ہے۔ یہ پٹھار کے کچھ حصے کے لیے اپیوگ کیا جا سکتا ہے لیکن دکن پٹھار کے لیے پراتھمک رنگ نہیں ہے۔ بھورا رنگ بہت ادھک اونچائی کے لیے اپیوگ کیا جاتا ہے جیسے پروت۔ نمنلکھت میں سے مدرا اپردن اور چھنتا کو نینترت کرنے کا اپیوگ کا چین کیجیے۔ ملچر بنانا، اتی چرائی، ویدیکا فارم، انترا فصلیں اگانا۔ نمنلکھت میں سے مدرا اپردن اور چھنتا کو نینترت کرنے کے اپیوگ کا چین کیجیے۔ ملچر بنانا، ویدیکا فارم، انترا فصلیں اگانا۔ اے سی ڈی۔ ملچر میں مٹی کے جیوک یا اجیوک پدارثوں کو ڈھکنا شامل ہے تاکہ اسے کٹاؤ سے بچایا جا سکے، نمی بنائے رکھی جا سکے اور مٹی کے سواستھ میں سدھار ہو سکے۔ یہ جل اپواہ اور مٹی کے نقصان کو کم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ سوپانی کھیتی میں پہاڑی یا ڈھلان والی بھومی پر سیڑھی دار استر بنانا شامل ہے تاکہ جل اپواہ اور مٹی کے کٹاؤ کو کم کیا جا سکے۔ یہ جل پرواہ کی گتی کو کم کرکے مٹی اور پانی کے سنرکشن میں مدد کرتا ہے۔ انتر فصل میں دو یا دو سے ادھک فصلوں کو ایک دوسرے کے نکٹ اگانا شامل ہے۔ یہ پرت مدرا کی سنرچنا میں سدھار کرتی ہے اور اپردن کو کم کرتی ہے۔ یہ جیو وودھتا اور مٹی کی ارورتا کو بھی بڑھاتا ہے۔ اتی چرائی چراگاہ پر پشودھن میں اتیادک چرائی کو سندربھت کرتی ہے جس سے مٹی کا سنگھن ونسپتی کو ہانی پہنچتا ہے اور اپردن بڑھ سکتی ہے۔ یہ مدرا کو سواستھ کے لیے ہانیکارک
कर गए संरक्षण के विपरीत सच की ओर ले जाता है। विविधता में एकता वाक्यांश किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय। विविधता में एकता वाक्यांश किसने दिया? पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू। एकता में विविधता वाक्यांश को भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लोकप्रिय किया था। यह अवधारणा इस विचार पर जोर देती है कि विविध संस्कृतियों, भाषाएं और परंपराएं एक ही राष्ट्र के भीतर सामंजस्यपूर्ण रूप से सह-अस्तित्व में रह सकती हैं। नेहरू ने इस वाक्यांश का उपयोग भारत की ताकत और लचीलेपन का वर्णन करने के लिए किया था, जो इसकी विशेष विविधता से प्राप्त हुआ है। सुभाष चंद्र बोस एक प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी थे, जो भारतीय राष्ट्रीय सेना में अपनी भूमिका और अपने प्रसिद्ध नारे "मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा" के लिए जाने जाते थे। उन्होंने एकता में विविधता वाक्यांश गढ़ा नहीं था। सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिन्हें भारत का लौह पुरुष के रूप में जाना जाता है, रियासतों को भारतीय संघ में एकीकृत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। हालांकि उन्होंने भारत को एकजुट करने के लिए काम किया, लेकिन उन्हें भारत में विविधता वाक्यांश गढ़ा नहीं था। मोहनदास करमचंद गांधी, जिन्हें महात्मा गांधी के रूप में भी जाना जाता है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के नेता और अहिंसक थे को बढ़ावा दिया, लेकिन एकता में विविधता वाक्यांश गढ़ा नहीं था। ए और बी कथनों पर सर्वोच्चता के संदर्भ में विचार कीजिए। सही उत्तर का चयन कीजिए। कंपनी ने दावा किया कि उनका अधिकार सर्वोच्च नहीं था। अपने हितों की रक्षा के लिए वह भारतीय रियासतों का अधिग्रहण करने या उनके अधिग्रहण की धमकी देने का अधिकार अपने पास मानती थी। विचार कीजिए और सही चयन कीजिए। कंपनी ने दावा किया कि उसका अधिकार सर्वोच्च नहीं था। अपने हितों की रक्षा के लिए वह भारतीय रियासतों का अधिग्रहण करने या उनके अधिग्रहण की धमकी देने का अधिकार कंपनी अपने पास मानती थी। ये असत्य है, बी सत्य है। परम प्रभुत्व और ब्रिटिश अधिकार। परम प्रभुत्व भारत में है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा अपनाई गई एक नीति थी। ब्रिटिश ने भारतीय रियासतों को मामलों में अपने हस्तक्षेप को सही ठहराने के लिए परम प्रभुत्व का दावा किया। सिद्धांत ने माना कि ब्रिटिश अधिकार भारतीय राज्य पर सर्वोच्च था, जिन्हें ब्रिटिश हितों के साथ संरेखित नहीं होने पर उनका विलय या धमकी दी जा सकती थी। कथन विश्लेषण। कंपनी ने दावा किया कि उसका अधिकार सर्वोच्च नहीं था। यह कथन गलत है। कंपनी ने वास्तव में परम प्रभुत्व के सिद्धांत के तहत अपने अधिकार को सर्वोच्च होने का दावा किया था। कंपनी के हितों की रक्षा के लिए
کسی بھی بھارتی راجیہ کا وشے یا دھمکی دینا اچت تھا، یہ قدم ستیہ ہے۔ برٹش نے اپنے ہتوں کی رکھا کے لیے بھارتی راجیوں کا ولیے یا نینترن کرنے کے لیے پربھوتو کا استعمال کیا۔ ایتہاسک سندربھ: پربھوتو کا سدھانت بھارت پر برٹش نینترن کا وستار کرنے میں مہتوپورن تھا۔ اس نے اودھ اور جھانسی سمیت کئی ریاستوں کے ولیے کا مارگ پرشست کیا۔ لداخ کے بارے میں دیے گئے نمن کتھنوں پر وچار کیجیے تثا صحیح وکلپ کا چناؤ کیجیے۔ لداخ سے ہو کر بہت سی ندیاں بہتی ہیں۔ ادھک اونچائی ہونے کے کارن یہاں کی جلوایو اتیہدک ٹھنڈی ہے۔ ہمالیہ کے برکش چھایا چھیتر ہونے کے باوجود یہاں اچھ ورشا پائی جاتی ہے۔ یہ چھیتر برفیلی ہواؤں اور تیز جلانے والے تاپ کا انبھو کرتی ہے۔ لداخ کے بارے میں دیے گئے نمن کتھنوں پر وچار کیجیے تثا صحیح وکلپ کا چناؤ کیجیے۔ لداخ سے ہو کر بہت سی ندیاں بہتی ہیں۔ ادھک اونچائی ہونے کے کارن یہاں کی جلوایو اتیہدک ٹھنڈی ہے۔ یہ چھیتر برفیلی ہواؤں اور تیز جلانے والے تاپ کا انبھو کرتا ہے۔ ABD صحیح اتر ہے کیوں اے بی اور ڈی صحیح ہے۔ لداخ میں کئی ندیاں بہتی ہیں۔ اونچائی کے کارن جلوایو بہت ٹھنڈی ہوتی ہے اور اس چھیتر میں ٹھنڈی ہوائیں اور تیز دھوپ کا انبھو ہوتا ہے۔ لداخ میں کئی ندیاں بہتی ہیں جن میں سندھو، جانسکر اور شیوک شامل ہیں، جو چھیتر کے لیے آوشک جل سروت پردان کرتی ہیں۔ لداخ میں جلوایو: اپنی اونچائی کے کارن لداخ میں بہت ٹھنڈی جلوایو ہوتی ہے، جہاں تاپمان اکثر ہمانک بندو سے نیچے چلا جاتا ہے۔ دھوپ اور ہوائیں: لداخ میں اپنی اونچائی اور صاف آسمان کے کارن ٹھنڈی ہواؤں اور تیز دھوپ کا ایک وشیش سنیوجن ہوتا ہے، جس سے تاپمان میں الیخنیہ پریورتن ہوتا ہے۔ لداخ میں ورشا ہمالیہ میں وشیش چھایا میں ہونے کے باوجود لداخ میں بہت کم ورشا ہوتی ہے، جو اسے ایک شیت مروستھل بناتی ہے۔ دیے گئے کتھنوں اے تتھا آر پر وچار کیجیے تثا صحیح وکلپ کا چناؤ کیجیے۔ جو استھان گرین وچ کے پچھم میں ہے، اس کا سمے گرین وچ کے پیچھے رہے گا۔ پرتھوی پورب سے پچھم کی اور چکر لگاتی ہے تثا سوریہ پورب دشا میں شیگھر اگتا ہے۔ دیے گئے کتھنوں اے اور بی پر وچار کیجیے۔ جو استھان گرین وچ کے پچھم میں ہے، اس سمے گرین وچ کے پیچھے ہوگا۔ اے صحیح ہے اور غلط ہے۔ سمے چھیتر اور گرین وچ مدھیہ سمے GMT گرین وچ مدھیہ سمے GMT گرین وچ لندن کی رائل ویدشالا میں مدھیہ سمے ہے، جسے مدھیہ راتری سے گنا جاتا ہے۔ سمے چھیتر: پرتھوی کے ایسے چھیتر ہیں جن کا
मानक समय होता है। वे आम तौर पर 15 डिग्री देशांतर के अंतर पर होते हैं, जो एक घंटे के समय अंतर के अनुरूप होता है। प्रधान मध्य रेखा 0 डिग्री देशांतर जो ग्रीनविच से होकर गुजरते हैं के पश्चिम में स्थित स्थान GMT के पीछे है, जिसका अर्थ है कि उसका स्थानीय समय GMT से पहले है। पृथ्वी का घूर्णन और संयंत्र पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, जिसके कारण सूर्य पूर्व में उदय होता है और पश्चिम में डूबता है। यह घूर्णन का अर्थ है कि किसी दिए गए बिंदु के पूर्व में स्थित स्थान उस बिंदु के पश्चिम में स्थित स्थानों की तुलना में पहले दिन के उजाले को प्राप्त करेंगे। समय क्षेत्र का समय क्षेत्र की अवधारणा दुनिया के विभिन्न क्षेत्रों में समय की मानकीकृत करने के लिए स्थापित की गई। प्रत्येक समय क्षेत्र आमतौर पर 15 डिग्री देशांतर के अंतर पर होता है, जो एक घंटे के समय अंतर के अनुरूप होता है। यह प्रणाली विभिन्न क्षेत्रों में गतिविधियों के संबंध में मदद करते हैं। वे विशेष रूप से परिवहन और संचार में। वतन जहांगीर अकबर द्वारा निम्नलिखित में से किस सरदार को दी गई थी? सिसोदिया राजपूत को, भारत मुसलमानों को, सिखों को, मराठों को। वेतन जहांगीर अकबर द्वारा निम्नलिखित में से किस सरदार को दी गई थी? सिसोदिया राजपूत मुगल सम्राट अकबर ने अपने साम्राज्य में अपनी वफादारी और समर्थन सुनिश्चित करने के लिए सिसोदिया राजपूतों को वतन जहांगीर प्रदान की थी। वतन जहांगीर राजपूत सरदारों को स्वानुगत भूमि भी हुई, जिससे उन्हें मुगल साम्राज्य की सेवा करते हुए अपनी स्वायत्तता बनाए रखने की अनुमति मिली। इस नीति ने अकबर को अपने शासन को मजबूत करने और शक्तिशाली क्षेत्रीय नेताओं से सहयोग सुनिश्चित करने में मदद की। भारतीय मुसलमान जबकि भारतीय मुसलमानों ने मुगल प्रशासन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, उन्हें अकबर द्वारा विशेष रूप से वेतन जागीर नहीं दी गई थी। उन्हें अक्सर मुगल पदों पर प्रशासनिक और सैन्य पद दिए जाते थे। अकबर के शासनकाल के दौरान सिख अभी भी अपनी अलग धार्मिक और राजनीतिक पहचान बनाने के शुरुआती चरण में थे। मराठा बाद के मुगल काल में विशेष रूप से शिवाजी के एक महत्वपूर्ण शक्ति के रूप में उभरे। अकबर के समय वे
وطن جاگیر پراپت کرنے کے لیے پریاپت پرمکھ نہیں تھے۔ سماجک وگیان میں ایک سسنرچت پورٹ فولیو کو ادیش پورن و ویوستھت ہونا چاہیے۔ ودیارتھیوں میں نیمت کاریہ و گتی ودھیوں کو درسانا چاہیے۔ مختہ رپورٹ کارڈ بنانے پر کیندرت ہونا چاہیے۔ ودیارتھیوں کو کارڈ کا لمبے سمے کا سنگرہ ہونا چاہیے۔ سماجک وگیان میں ایک سسنرچت پورٹ فولیو کو ادیش پورن و ویوستھت ہونا چاہیے۔ ودیارتھیوں کو نیمت کاریہ و گتی ودھیوں کو درسانا چاہیے۔ ودیارتھیوں کو کاریہ کا لمبے سمے کا سنگرہ ہونا چاہیے۔ ABD پورٹ فولیو سمے کے ساتھ چھاتروں کو کاریہ کی ایک شرنکھلا کو وکست کرنے اور اس کی سمیکشا کر کے چھاتر بیگم کو ملیانکن کی ایک ویکلپک ودھی ہے۔ سماجک وگیان میں ایک اچھی طرح سے تیار کیا ہوا پورٹ فولیو کو ادیش پورن و ویوستھت ہونا چاہیے۔ پورٹ فولیو کو اسپشٹ ادیش کو دھیان میں رکھتے ہوئے ویوستھت کیا جانا چاہیے۔ یہ سنشچت کرتے ہوئے کہ یہ ویوستھت روپ سے چھاتر کی پرگتی اور اپلبدھیوں کا دستاویزی کرن کرتا ہے۔ ودیارتھیوں کے نیمت کاریہ و گتی ودھیوں کو درسانا چاہیے۔ پورٹ فولیو میں وبھن پرکار کے اسائنمنٹ اور گتی ودھیاں شامل ہونی چاہیے جنہیں چھاتر نے سمے کے ساتھ پورا کیا ہے، جو ان کے سیکھنے اور وکاس کا ایک ویاپک درشٹیکون پردان کرتا ہے۔ ودیارتھیوں کے کاریہ کا لمبے سمے کا سنگرہ ہونا چاہیے۔ یہ پورٹ فولیو میں ایک چھاتر کے کاریہ کو لمبی اودھی میں سنکلت کیا جانا چاہیے، جس میں ان کی وردھی، ادھیگم، یاترا اور پرگتی کو پردرشت کیا جانا چاہیے۔ مختہ رپورٹ کارڈ بنانا پورٹ فولیو کا مکھیہ فوکس نہیں ہے۔ پورٹ فولیو کا ادیش کیول گریڈ یا رپورٹ کارڈ پر دھیان کیندرت کرنے کے بجائے چھاتر کی چھمتا اور پرگتی کے بارے میں ایک ادھک وسترت و سمردھ سمجھ پردان کرنا ہے۔ سماجک وگیان میں پریوجنا پدھتی میں شامل ہے۔ گتی ودھی، چرچا، اپیوگ، ورنن۔ سماجک وگیان میں پریوجنا پدھتی میں شامل ہے۔ گتی ودھی، چرچا، پریوگ۔ ABC پریوجنا پدھتی ایک انودیشاتمک رننیتی ہے، جس میں ودیارتھی کسی پریوجنا پر کام کر کے ادھیگم میں سکریہ روپ سے سنلگن ہوتے ہیں، جس میں شودھ یوجنا اور انتم اتپاد یا پرستوتی بنانا شامل ہوتا ہے۔ سماجک وگیان میں پریوجنا پدھتی میں عام طور پر شامل ہے۔ گتی ودھی پریوجنا ویوہارک ہوتی ہے اور چھاتروں کو انوسندھان، ڈیٹا سنگرہ اور پرستوتیوں جیسی وبھن گتی ودھیوں میں سنلگن ہونے کی آوشکتا
چرچا اکثر پروجیکٹ ودھی کا ایک ابھن انگ ہوتی ہے، جہاں چھاتر سہیوگ کرتے ہیں، وچاروں کو ساجھا کرتے ہیں اور اپنے نشکرشوں پر چنتن کرتے ہیں۔ پریوگ یہاں بھی پراکرتک وچاروں کی طرح یہاں اتنا عام نہیں ہے، پھر بھی کچھ سماجک وگیان پریوجنا میں پریوگ شامل ہو سکتے ہیں۔ وشیش روپ سے جب مانو ویوہار، آدرش یا سماجک انتر پریوگوں کا انویشن کیا جاتا ہے، ورنن نربھر کا سمبندھ ادھکتر کہانی سنانے یا گھٹناؤں کا ورنن کرنے سے ہے، جو کہ پریوجنا پدھتی کا کم کیندری ہے۔ یہاں کچھ پریوجناؤں میں گھٹک ہو سکتا ہے۔ نمنلکھت کتھن پر وچار کیجیے اور صحیح وکلپ کا چین کیجیے۔ کتھن: گرامین چھیتروں میں غیر کرشی گتی ودھیوں میں نویش گرامین شہری پلاین کو کم کر سکتا ہے۔ ایک وششٹ موسم کے دوران پلاین میں وردھی ہوتی ہے جب گرامین چھیتروں میں کوئی کرشی گتی ودھی نہیں ہو رہی ہو۔ نمنلکھت کتھنوں پر وچار کیجیے اور صحیح وکلپ کا چین کیجیے۔ گرامین چھیتروں میں غیر کرشی گتی ودھیوں میں نویش گرامین شہری پلاین کو کم کر سکتا ہے۔ ایک وششٹ موسم کے دوران پلاین میں وردھی ہوتی ہے جبکہ گرامین چھیتروں میں کوئی کرشی گتی ودھی نہیں ہو رہی ہے۔ دونوں صحیح ہیں۔ غیر کرشی گتی ودھی میں نویش: غیر کرشی گتی ودھیوں میں ونیمر، سیوائیں اور انیہ آرتھک گتی ودھیاں شامل ہیں جو کرشی سے سمبندھت نہیں ہیں۔ اس گتی ودھیوں میں نویش گرامین چھیتر میں روزگار کے اوسر پردان کر سکتا ہے، جس سے گرامین نواسیوں کو روزگار کی تلاش میں شہری چھیتر میں پرواز کرنے کی آوشیکتا کم ہو جاتی ہے۔ یہ سنتولت چھیتر اور وکاس کا نیترتو کر سکتا ہے اور شہری بنیادی ڈھانچے اور سیواؤں پر دباؤ کم کر سکتا ہے۔ موسمی پرواس اکثر کچھ موسموں میں بڑھ جاتا ہے جب کرشی گتی ودھیاں کم ہوتی ہیں، جس سے گرامین چھیتر میں روزگار کی کمی ہوتی ہے۔ ان اودھیوں کے دوران گرامین شرمک اپنی آجیوکا بنائے رکھنے کے لیے مدھیہ آرزی نوکری کرنے کے لیے شہری پرواز کرتے ہیں۔ آف سیزن کے دوران گرامین چھیتر میں ویکلپک روزگار کے اوسر پردان کرتے پرواس سے اس پیٹرن کو کم کیا جا سکتا ہے۔ نمنلکھت میں سے کون سا پرو سنگھناتمک پرکریاؤں کی وشلیشناتمک پکش کو آنکتے ہیں؟ وہ راشٹریہ پاٹھ چکر ادیش کیا ہیں جن کے دھروہر سمبندھت پریوجناؤں کے دوارا سمپادت و اپارجت کیا جا سکتا ہے۔ اتہاس کی ودھیاں وگیان کی کلا ایوم پربندھن ادھیانوں کے شودھ میں کیسی سہایک ہیں؟ بھارتی گنوں کو کتنی کھیتری بھاشائیں اور استھانیہ بولیوں
में प्रसारित किया गया था। आपके द्वारा देखे गए दो ऐतिहासिक धारावाहिकों पर समीक्षा लिखिए। भरूच क्या है? किस क्षेत्र राज्य में यह लोकप्रिय है? निम्नलिखित में से कौन से कथन संज्ञानात्मक प्रक्रिया के विश्लेषणात्मक पक्ष को रखते हैं? वो राष्ट्रीय पाठ्यक्रम उद्देश्य क्या है जिनके धरोहर संबंधित परियोजनाओं को द्वारा संपादित उपार्जित किया जा सकता है? इतिहास की विधियाँ ए विज्ञान, बी कला एवं प्रबंधन अध्ययनों को शोध में किस कैसे सहायक है? आपके द्वारा देखे गए दो ऐतिहासिक धारावाहिकों में समीक्षा लिखिए। विश्लेषणात्मक प्रश्न में छात्रों को जटिल अवधारणाओं को तोड़ना, संबंधों की जांच करना और जानकारी का आलोचनात्मक मूल्यांकन करना होता है। उदाहरण संज्ञानात्मक प्रक्रिया में विश्लेषणात्मक पक्ष का आकलन करने वाला प्रश्न। वे राष्ट्रीय पाठ्यक्रम उद्देश्य क्या हैं जिनको धरोहर संबंधित परियोजनाओं के द्वारा संपादित उपार्जित किया जा सकता है? इस प्रश्न के लिए छात्रों को पाठ्यक्रम संबंधी उद्देश्यों और विरासत परियोजनाओं के बीच संबंध का विश्लेषण करना होगा, जिससे यह एक विश्लेषणात्मक प्रश्न बन जाएगा। इतिहास की विधियाँ ए विज्ञान, बी कला एवं प्रबंधन अध्ययनों को शोध में कैसे सहायक है? इस प्रश्न में विभिन्न क्षेत्रों में ऐतिहासिक विधियों को परियोजनता की तुलना और विश्लेषण करना शामिल है, जो एक विश्लेषणात्मक कार्य है। आपके द्वारा देखे गए दो ऐतिहासिक धारावाहिकों पर समीक्षा लिखिए। समीक्षा में धारावाहिकों की सामग्री, विषय और ऐतिहासिक सटीकता का विश्लेषण करना शामिल है, जो इस विश्लेषणात्मक गतिविधि बनाता है। विविध धरती कालखंडों को कितनी क्षेत्रीय भाषाओं व स्थानीय बोलियों में अनुसारित किया गया था? यह प्रश्न तथ्यात्मक है और इसमें विश्लेषण शामिल नहीं है। भरूच क्या है? किस क्षेत्र राज्य में यह लोकप्रिय है? यह भी एक तथ्यात्मक प्रश्न है, जो विश्लेषणात्मक आवश्यकता के बिना विशिष्ट जानकारी मांगता है। अभिकथन ए आकारक तर्क पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन विद्यार्थियों को कक्षा में प्रश्न पूछने हेतु प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। यह अंतर्मुखी विद्यार्थियों को खोलने में सहायता करेगा। अभिकथन विद्यार्थियों को कक्षा में प्रश्न पूछने हेतु प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। यह अंतर्मुखी विद्यार्थियों को खोलने में सहायता करेगा। ये अभिकथन से व्याख्या करता है। प्रश्न पूछना विद्यार्थियों को अधिगम प्रक्रिया में शामिल करने के लिए एक बुनियादी शिक्षण रणनीति है। प्रभावी प्रश्न पूछने से विद्यार्थियों को आलोचनात्मक चिंतन कौशल विकसित कराने, जिज्ञासा को बढ़ावा देने और विचारों अधिक गहराई से तलाशने के लिए प्रोत्साहित करने में मदद मिलती है। अभिकथन विद्यार्थियों को कक्षा में प्रश्न
سوچنے کے لیے پروتساہت کیا جانا چاہیے۔ یہ صحیح ہے کیونکہ ودیارتھیوں کو پرشن پوچھنے کے لیے پروتساہت کرنے سے ادھک آکرشک اور سنواداتمک شکشن واتاورن کو بڑھاوا ملتا ہے، جس سے ودیارتھیوں کو اپنے سنکیتوں کو اسپشٹ کرنے اور گمبھیر روپ سے سوچنے میں مدد ملتی ہے۔ تب یہ انترمکھی ودیارتھیوں کو پڑھنے میں مدد کرے گا۔ یہ بھی صحیح ہے کیونکہ ایسا واتاورن بنانا جہاں پرشن پوچھنے کو پروتساہت کیا جاتا ہے، انترمکھی ودیارتھیوں کو بھاگ لینے میں ادھک سہج اور آتم وشواس محسوس کرنے میں مدد کر سکتا ہے۔ نمن میں سے کیا ایک پریوجنا کارڈ جسے چھاتروں کو پرمانوی کے واستوک جگت کی سمسیا سمادھان کے دوارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ رچناتمک اور نمنترن میں ویکتی سہیوگ اور ٹیم ورک کو بڑھاوا دینا، سمالوچناتمک سوچ، کوشل اور وکاس، وشے گیان اور کوشل میں سدھار۔ نمن میں سے کیا ایک پریوجنا کارڈ جسے چھاتروں کو پرمانوی واستوک جگت کی سمسیا سمادھان کے دوارا آیوجت کیا جا سکتا ہے۔ سمالوچناتمک سوچ، کوشل کا وکاس۔ پریوجنا کارڈ ایک شکشن ادھیکم کی رننیتی ہے جس میں چھاتر ایک وشیش وشے پر یا سمسیا پر ایک وسترت ادھیکرن جانچ یا انویشن میں سنلگن ہوتے ہیں۔ ایک پریوجنا کارڈ میں جو چھاتروں کو پرمانوی واستوک دنیا کی سمسیا سمادھان کرنے میں سنلگن کرتا ہے، آتم گیان، سمالوچناتمک سوچ، کوشل وکست کرنے پر ہوتا ہے۔ سمالوچناتمک سوچ کوشل میں شامل ہے واستوک دنیا کی سمسیا سمادھان۔ پریوجنا کارڈ میں چھاتروں کو جٹل سمسیاؤں کو حل کرنے کے لیے جانکاری اور وشلیشن، ملیانکن اور سنشلیشن کرنے کی آوشکتا ہوتی ہے، جو گہن سنجناتمک جوڑاؤ کو بڑھاوا دیتا ہے۔ نرنے لینے میں چھاتروں کو سچم اور ترک کے آدھار پر سوچت نرنے لینا چاہیے، جس سے سمسیا کے وبھن پہلوؤں کے بارے میں گمبھیرتا سے سوچنے کی ان کی چھمتا بڑھے گی۔ چنتن اور وشلیشن، اپنے کم اور سمال اور چنوتیوں پر چنتن کریں۔ چھاتر اپنے سنگھ کو سمادھانوں اور وچار پرکریاؤں کا آلوچناتمک ملیانکن کرنے کی چھمتا وکست کرتے ہیں، جبکہ رچناتمکتا میں وردھی، ٹیم ورک کو بڑھاوا اور وشے وستو گیان میں سدھار جیسے انیہ وکلپ بھی پریوجنا کارڈ کا لابھ ہیں۔ ایسے کارڈ کا مکھ ادیش سمالوچناتمک سوچ کو بڑھاوا دینا ہے، اس لیے سمالوچناتمک سوچ، کوشل کا وکاس ودیارتھیوں دوارا ایسے پروجیکٹ کارڈ کے مادھیم سے پراپت کیا جا سکتا ہے جس میں چھاتروں کو پرمانوی واستوک دنیا کی سمسیا سمادھان میں سنلگن کرنا شامل ہو۔ بھارتیہ سنویدھان میں سوتنترتا، سمانتا تتھا بندھوتا کے وچار سے لیے گئے تھے۔ روچی گاندھی، میگنا کارٹا، امریکن مرد فرانسیسی کرانتی
भारतीय संविधान में स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व के विचार से लिखे गए थे। फ्रांसीसी क्रांति 1789 में शुरू हुई। फ्रांसीसी क्रांति से स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व के प्रमुख सिद्धांत सामने आए। ये सिद्धांत एक ऐसे समाज की स्थापना के उद्देश्य से थे जहाँ व्यक्तिगत समान रूप से व्यवहार किया जाए और भाईचारा एकजुट है। इन आदर्शों को दुनिया भर के कई लोकतांत्रिक संविधानों, जिसमें भारतीय संविधान भी शामिल है, उनको महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित किया। रूसी क्रांति 1917 की रूसी क्रांति ने रूस में एक कम्युनिस्ट सरकार की स्थापना की। हालांकि इसने महत्वपूर्ण सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन लाए, लेकिन इसने फ्रांसीसी क्रांति की तरह स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के सिद्धांत को विशेष रूप से जोर नहीं दिया। मैग्ना कार्टा 1215 मैग्ना कार्टा संवैधानिक कानून के इतिहास में एक आधारशिला दस्तावेज है। खासकर इंग्लैंड में इसने यह सिद्धांत स्थापित किया कि हर कोई राजा सहित कानून के अधीन था, लेकिन इसने स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आदर्शों पर ध्यान केंद्रित नहीं किया। अमेरिकी क्रांति 1775 के परिणाम स्वरूप संयुक्त राज्य अमेरिका की स्वतंत्रता और एक लोकतांत्रिक सरकार का निर्माण हुआ। हालांकि इसने स्वतंत्रता और व्यक्तिगत अधिकारों पर जोर दिया, लेकिन इसने फ्रांसीसी क्रांति की तरह व्यक्ति स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व को स्पष्ट रूप से शामिल नहीं किया। निम्न में से कौन से विकल्प निष्पक्ष सुनवाई के मूलभूत तत्व हैं? मुकदमा जनता के सामने खुली अदालत में चलाया जाता है। आरोप पत्र और अभियोजन पक्ष द्वारा पेश किए गए सभी साक्ष्यों की एक प्रति आरोपी को दी जाती है। बचाव पक्ष के वकील को अभियोजन पक्ष की ओर से पेश किए गए सारे गवाहों से जिरह करने का मौका नहीं दिया जाता। न्यायाधीश अदालत के सामने वकीलों द्वारा दिए गए कथनों के आधार पर फैसला करते हैं। निम्नलिखित में से कौन से विकल्प निष्पक्ष सुनवाई के मूलभूत तत्व है? मुकदमा जनता के सामने खुली अदालत में चलाया जाता है। आरोप पत्र में अभियोजन पक्ष द्वारा पेश किए गए सभी साक्ष्यों की एक प्रति आरोपी को दी जाती है। न्यायाधीश अदालत के सामने वकीलों द्वारा दिए गए कथनों के आधार पर फैसला करते हैं। निष्पक्ष मुकदमे के आवश्यक तत्व: मुकदमा एक खुली अदालत में होता है। यह पारदर्शी और सार्वजनिक निगरानी
सुनिश्चित करता है, जो निश्चित मुकदमे के लिए महत्वपूर्ण आरोप पत्र की एक प्रति और सभी अन्य साक्ष्य को अभियोजन पक्ष अदालत में प्रस्तुत करता है। अभियुक्त पर दिए जाते हैं। इससे अभियुक्त को उचित बचाव तैयार करने की अनुमति मिलती है। न्यायाधीश वकीलों द्वारा व्यक्त किए गए बयानों के आधार पर मामलों का फैसला करते हैं। यह सुनिश्चित करता है कि ये निर्णय कानूनी तर्क और प्रस्तुत किए गए साक्ष्यों के आधार किए जाते हैं, न कि बाहरी प्रभाव के आधार पर। निष्पक्ष मुकदमे का हल सुनिश्चित करता है कि न्याय और अभियुक्त के अधीन आरोपी वो कानूनी व्यवस्था को जानता वो विश्वास बनाए रखता है, न्याय के गलत होने और गलत दोष सिद्ध को रोकता है। निम्नलिखित में से कौन सी मूल्यांकन विधि सबसे ज्यादा उपयुक्त होगी, जबकि छात्र छोटे समूहों में काम कर रहे हो और विद्यार्थियों का मूल्यांकन करना हो? उसी वक्त है कि किसी का बात एकदम लेकर के होगी। रूब्रिक्स बहुविकल्पीय प्रश्न मौखिक प्रस्तुतिकरण पोर्टफोलियो। निम्नलिखित में से कौन सी मूल्यांकन विधि सबसे ज्यादा उपयुक्त होगी, जबकि छात्र छोटे समूहों में काम कर रहे हो और विद्यार्थियों का अलग अलग मूल्यांकन करना हो? रूब्रिक्स पोर्टफोलियो समूह का एक गतिविधि या असाइनमेंट है जिसे विद्यार्थियों के एक समूह द्वारा एक साथ मिलकर पूरा करने के लिए डिजाइन किया गया है। समूह कार्य में छात्र एक सामान्य लक्ष्य को प्राप्त करने, जिम्मेदारी को साझा करने और टीम की सहायता में अपनी व्यक्तिगत शक्तियों का योगदान करने के लिए सहयोग करते हैं। समूह कार्य में व्यक्तिगत प्रदर्शन का प्रभावी ढंग से आकलन करने के लिए सबसे उपयुक्त तकनीक है रूब्रिक्स। प्रत्येक सदस्य के योगदान के मूल्यांकन के लिए विशिष्ट मानदंड प्रदान करते हैं, जो समूह सेटिंग में व्यक्तिगत प्रदर्शन का आकलन करने में मदद करता है। पोर्टफोलियो व्यक्तिगत कार्य और रूब्रिक्स के संग्रह की अनुमति देता है, जिससे समय के साथ छात्र के योगदान और विकास का व्यापक दृष्टिकोण मिलता है। बहुविकल्पीय प्रश्न और प्रस्तुति इस संदर्भ में कम प्रभावित है, क्योंकि बहुविकल्पीय प्रश्न यह प्रश्न आमतौर पर समूह कार्य में व्यक्तिगत योगदान के बजाय ज्ञान का आकलन करते हैं। मौखिक प्रस्तुतिकरण अक्सर व्यक्तिगत योगदान के बजाय समूह के समग्र आउटपुट पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। भारत के किस क्षेत्र में आदिवासी समुदायों की सघनता सर्वाधिक है? पूर्वी भारत, पश्चिमी भारत, उत्तर भारत में, दक्षिण भारत में। भारत के किस क्षेत्र में आदिवासी समुदाय की सघनता सर्वाधिक है? पूर्वी भारत में। भारत की आदिवासी समुदाय की सबसे अधिक सघनता पूर्वी भारत में है। पूर्वी भारत एक विशेष रूप से झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम
بنگال جیسے राज्य में आदिवासी समुदायों की बहुत सबसे अधिक संदर्भ है। इस क्षेत्र में आदिवासी संस्कृति और विरासत का समृद्ध इतिहास है। इस क्षेत्र के कई आदिवासी समूह ग्रामीण और वन क्षेत्रों में रहते हैं और अपनी आजीविका के लिए पारंपरिक कृषि और वन उत्पादों पर निर्भर करते हैं। इन राज्यों में सरकारी पहल और नीतियों अक्सर आदिवासी समुदायों के विकास और कल्याण पर केंद्रित होती है। पश्चिमी भारत जिसमें गुजरात और महाराष्ट्र जैसे राज्य शामिल हैं में भी महत्वपूर्ण आदिवासी आबादी है, लेकिन वह पूर्वी भारत की तरह केंद्रित नहीं है। ये समुदाय अक्सर विभिन्न जिलों में फैले हुए हैं और शहरीकरण और औद्योगिकरण से प्रभावित हैं। उत्तरी भारत में पूर्वी भारत की तुलना में अपेक्षाकृत कम आदिवासी समुदाय हैं। राजस्थान और उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में कुछ आदिवासी आबादी है, लेकिन वे उतने प्रमुख या कोई नहीं है। दक्षिण भारत जिसमें कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु जैसे राज्य शामिल हैं में आदिवासी समुदाय हैं, लेकिन उनकी सांद्रता पूर्वी भारत की तुलना में कम है। यह समुदाय अक्सर पहाड़ी और वन क्षेत्रों में रहते हैं और उनके अनेक सांस्कृतिक रीति रिवाज हैं। सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम में अनेकत्व की संकल्पना को निम्नलिखित में से कौन सा कदम सटीकता से दर्शाता है? सही विकल्प का चयन करें। सामाजिक विज्ञान के से कुछ परिक्षेपों का निष्कासन। सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम सामग्री में कठिन भाषा का उपयोग, एकल विचारधारा की प्रमुखता, अनेक परिक्षेपों और विविध दृष्टिकोण को सम्मिलित करना। सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम में अनेकत्व की संकल्पना को निम्नलिखित में से कौन सा कदम सटीकता से दर्शाता है? सही विकल्प का चयन करें। अनेक परिक्षेपों और विविध दृष्टिकोण को सम्मिलित करना। सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम संचित शैक्षणिक योजना और सामग्री को संदर्भित करता है जो मानव समाज और सामाजिक संबंधों के अध्ययन पर केंद्रित है। सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम में अनेकता का तात्पर्य सामाजिक घटनाओं की अधिक व्यापक समझ प्रदान करने के लिए विभिन्न प्रकार के परिक्षेपों, दृष्टिकोण और अनुभवों को शामिल करना है। यह सुनिश्चित करता है कि विभिन्न आवाज़ों और दृष्टिकोणों का प्रतिनिधित्व हो, जिससे जटिल मुद्दे पर आलोचनात्मक सोच और व्यापक समझ को बढ़ावा मिले। सामाजिक विज्ञान के कुछ परिक्षेपों का निष्कासन। यह विकल्प अनेकताओं को नहीं दर्शाता है, बल्कि इसके विपरीत है, क्योंकि यह समावेशिता और विविधता की कमी को दर्शाता है। सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम सामग्री में कठिन भाषा का उपयोग जबकि जटिल भाषा समझ को प्रभावित कर सकती है। यह सीधे अनेकताओं की अवधारणा से संबंधित नहीं है। बहुलता विविध दृष्टिकोण को शामिल करने पर ध्यान केंद्रित करती है, न कि भाषा की जटिलता पर। एकल विचारधारा की प्रमुख यह विकल्प अनेकताओं की कमी को दर्शाता
ہے کیونکہ یہاں سجھاؤ دیتا ہے کہ کیول ایک ہی وچار دھارا پر زور دیا جاتا ہے، انیک درشٹیکون کو باہر رکھا جاتا ہے۔ کتن اے اور بی پر وچار کیا صحیح وکلپ چل گئے۔ پراکرتک وگیان سماجک وگیان سے شریشٹھ ہے اور یہ ہونہار ودیارتھیوں کا چھیتر ہے۔ سماجک وگیان سماجک، سانسکرتک اور وشلیشنی کوشلوں کو پردان کرنے کے لیے آوشک ہے، جو وردھمانیہ سوتنتر وشوں کے سامنے بیٹھانے کے لیے آوشک ہے۔ سماجک وگیان سماجک، سانسکرتک اور وشلیشنی کوشلوں کو پردان کرنے کے لیے آوشک ہے، جو وردھمانیہ سوتنتر وشوں کے سامنے بیٹھانے کے لیے آوشک ہے۔ یہ ستیہ ہے۔ سماجک وگیان ادھیئن کا ایک ویاپک چھیتر ہے، جو مانو سماج اور سماجک سمبندھوں کی جانچ کرتا ہے۔ یہ پتہ لگاتا ہے کہ ویکتی اور سموہ سانسکرتک، آرتھک، رانیتک اور ایتہاسک سیٹنگ سہت وبھن سندربھوں میں ایک دوسرے کے ساتھ کیسے بات چیت کرتے ہیں، سنگٹھت ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کو کیسے پربھاوت کرتے ہیں۔ کتن پراکرتک وگیان سماجک وگیان سے شریشٹھ ہے اور یہ ہونہار ودیارتھیوں کا چھیتر ہے۔ یہ کتن غلط ہے، کیونکہ یہ پراکرتک اور سماجک وگیانوں کے بیچ کے پدانوکرم کو درشاتا ہے اور یہ سجھاؤ دیتا ہے کہ کیول کچھ چھاتر ہی ان چھیتروں میں اتکرشٹ ہوتے ہیں۔ شکشا اور دنیا کو سمجھنے میں پراکرتک اور سماجک وگیان دونوں کا اپنا مہتو اور مہم ہے۔ کوئی بھی چھیتر سوابھاوک روپ سے دوسرے سے شریشٹھ نہیں ہے۔ کتن سماجک وگیان سماجک، سانسکرتک اور وشلیشنی کوشلوں کو پردان کرنے کے لیے آوشک ہے، جو وردھمانیہ سوتنتر وشوں کے سامنے بیٹھانے کے لیے آوشک ہے۔ یہ کتن سماجک وگیان سماجک سنرچنا اور سانسکرتک گتیشیلتا اور وشلیشنی کوشل کو سمجھنے کے لیے مہتوپورن ہے، جو ایک وودھ اور وکاسشیل دنیا میں انوکول اور پربھاوی ڈھنگ سے کاریہ کرنے کے لیے مہتوپورن ہے۔ سماجک وگیان کے ملیانکن روپ رکھا کے نرمان میں شکشکوں کی بھاگیداری مہتوپورن مانی جاتی ہے۔ ساماجک گھٹناؤں اور پرچلت پریورتن کو سمکالت کرنے کے لیے پاٹھیہ چریہ اور ملیانکن کو کیول وشے کیندرت بنانے، ان پاٹھیہ چریہ کے دائرے کو سیمت کرنے کے لیے کیول شکشکوں کو ایک سنسادن کے روپ میں استعمال کر سمے اور دھن کی بچت کرنے کے لیے شکشک کے انوبھو کے استعمال کے دوارا شکشکوں کے استر کے انوبھو آوشک پریورتن کرنے کے لیے۔ سماجک وگیان کے ملیانکن روپ ریکھا کے نرمان میں شکشکوں کی بھاگیداری مہتوپورن مانی جاتی ہے۔ سمسیائیں کے گھٹناؤں اور پرچلت پریورتن کو سمکالت کرنے کے لیے سماجک وگیان ملیانکن ڈھانچہ ایک سنچت درشٹیکون ہے، جس کا اپیوگ سماجک وشوں میں چھیاتروں میں سمجھ
اور کوشل मूल्यांकन और मापन करने के लिए किया जाता है। सामाजिक विज्ञान के मूल्यांकन लोकप्रिय महान शिक्षकों को शामिल करने से समस्याएं के परिणामों और प्रचलित परिवर्तनों की एकीकृत करने में मदद मिलती है। शिक्षकों को शिक्षा को वर्तमान मुद्दे और प्रवृत्तियों का प्रत्यक्ष अनुभव होता है, जिससे यह सुनिश्चित होता है कि मूल्यांकन ढांचा प्रासंगिक है और विषयों की वर्तमान स्थिति को प्रतिबिंबित करता है। पाठ्यचर्या और मूल्यांकन को केवल विषय केंद्रित बनाने एवं पाठ्यचर्या के दायरे को सीमित करने के लिए यह विकल्प सही नहीं है, क्योंकि शिक्षकों को शामिल करने से पाठ्यक्रम और मूल्यांकन का दायरा सीमित नहीं होना चाहिए। केवल शिक्षकों को एक संसाधन के रूप में इस्तेमाल कर समय, श्रम और धन की बचत करने के लिए यह विकल्प गलत है, क्योंकि शिक्षकों को केवल समय, श्रम और धन की बचत के लिए संसाधन के रूप में उपयोग करने से उनकी विशेषज्ञता का पूर्ण उपयोग नहीं होता है। यह सार्थक पाठ्यक्रम विकास में योगदान नहीं मिलता। शिक्षक के अनुभवों के इस्तेमाल के द्वारा शिक्षकों के स्तर के अनुरूप आवश्यक परिवर्तन करने के लिए यहाँ के शिक्षकों के अनुभवों का उपयोग करना मूल्यवान है, लेकिन वह विकल्प विशेष रूप से समकालीन घटनाओं और परिवर्तनों को एकीकृत करने में शिक्षकों को शामिल करने के व्यापक उद्देश्य को संबोधित नहीं करता है। सामाजिक विज्ञान की प्रकृति से संबंध में निम्नलिखित कथनों अभिकथन और तर्क पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन: सामाजिक विज्ञान के तत्व से वस्तुगत एवं क्रमबद्ध प्रकार से निपटने तो अपने स्वयं की विशिष्ट विधि विकसित की है। तर्क: प्राकृतिक विज्ञान से विभिन्न सामाजिक विज्ञान में लोकप्रिय भावनाओं से तथ्यों को अवलोकन एवं विश्लेषण कर पृथक करना ठीक है। सामाजिक विज्ञान की प्रकृति से संबंध में निम्नलिखित कथनों अभिकथन और तर्क पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन: सामाजिक विज्ञान में तथ्यों से वस्तुगत एवं क्रमबद्ध प्रकार से निपटने हेतु अपने स्वयं की विशिष्ट विधियाँ विकसित की है। सही: प्राकृतिक विज्ञान में विभिन्न आस्पेक्ट सामाजिक विज्ञान में लोकप्रिय भावनाओं को दबाव से तथ्यों को अवलोकन एवं विश्लेषण करना कठिन और जटिल का व्याख्या करना है। सामाजिक विज्ञान की प्रवृत्ति में व्यवस्थित जांच और विश्लेषण के माध्यम से मानव समाज और सामाजिक संसाधनों का अध्ययन शामिल है। अभिकथन: सामाजिक विज्ञान में तथ्यों से वस्तुगत एवं क्रमबद्ध प्रकार से निपटने हेतु अपनी स्वयं की विशिष्ट विधियाँ विकसित की हैं। सत्य: समाज शास्त्र, मनोविज्ञान और राजनीतिक विज्ञान जैसे सामाजिक विज्ञानों ने मानव व्यवहार और सामाजिक संरचनाओं का अध्ययन करने के लिए विशिष्ट पद्धतियाँ विकसित की हैं। इन विधियों का उद्देश्य मानव विज्ञानों की जटिलता के बावजूद व्यवस्थित और वस्तुनिष्ठ होना
है। उत्तरकार प्राकृतिक विज्ञान से विभिन्न अर्थव्यवस्था है। सामाजिक विज्ञान में लोकप्रिय भावनाओं को दबाव से तथ्यों को अवलोकन एवं विश्लेषण को पृथक करना कठिन है। सत्य सामाजिक विज्ञान में अवलोकन और विश्लेषण अक्सर सांस्कृतिक, सामाजिक और व्यक्तिगत पूर्वाग्रहों से प्रभावित होते हैं। यह चुनौती प्राकृतिक विज्ञानों की तुलना में शुद्ध वस्तुनिष्ठ बनाए रखना कठिन बना देती है, जहाँ नियंत्रित प्रयोग अधिक व्यवहार होते हैं। एक ही व्याख्या के रूप में हर कारण बताना है। सामाजिक विज्ञान मूल्य वास्तव में व्यवस्थित और वास्तविक रूप में से तत्वों को निपटाने के लिए अपने तरीके विकसित किए हैं, लेकिन इन तरीकों को लोकप्रिय भावना और पूर्वाग्रहों से प्रभावित होने की चुनौती का सामना करना पड़ता है। तत्व को बाह्य दबावों से अलग करने में यह कठिनाइयों की प्रत्यक्ष कारण है कि सामाजिक विज्ञान में आंकड़ों का अध्ययन और विश्लेषण के लिए अलग अलग तरीके हैं। लोकतंत्र को दर्शाने हो तो निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? लोग समान और स्वतंत्र हैं। लोग धनी और समृद्ध होते हैं। लोग संघर्ष को दूसरों की तुलना में बेहतर तरीके से सुलझाते हैं। सरकार अधिक उत्तरदायी और तर्कसंगत। लोकतंत्र को दर्शाने हो निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जा सकता है? लोग समान और स्वतंत्र हैं। लोग धनी और समृद्ध होते हैं। लोग संघर्ष को दूसरे की तुलना में बेहतर तरीके से सुलझाते हैं। सरकार अधिक उत्तरदायी और तर्कसंगत। नोट आधिकारिक उत्तर कुंजी के अनुसार सभी सही है, लेकिन विकल्प उसके अनुसार नहीं दिया गया है, इसलिए विकल्प ए को सही बनाने के लिए संशोधित किया गया है। लोग समान और स्वतंत्र हैं। समानता और स्वतंत्रता लोकतंत्र के मूल सिद्धांत है कि लोकतंत्र समाज में सभी नागरिकों को कानून और समान माना जाता है और वे कुछ स्वतंत्रताओं का आनंद लेते हैं, जैसे कि बोलने की स्वतंत्रता, सभा की स्वतंत्रता और मतदान का अधिकार। लोग धनी और समृद्ध हैं, जबकि लोकतंत्र स्वयं धन और समृद्धि की गारंटी नहीं देता है। लोकतांत्रिक शासन अक्सर उन परिस्थितियों से जोड़ा होता है कि आर्थिक विकास और व्यक्तिगत कल्याण को बढ़ावा दे सकती है, जैसे कि संपत्ति के अधिकारों का संरक्षण, कानून का शासन और आर्थिक स्वतंत्रता। हालांकि यह लोकतंत्र की परिभाषित विशेष के बजाय एक संभावित परिणाम है। लोग दूसरों की तुलना में बेहतर तरीके से संघर्ष और समाधान करते हैं। लोकतांत्रिक समाजों में अक्सर संघर्षों को शांतिपूर्ण हल करने के तंत्र होते हैं, जैसे कि बातचीत
جیت ہار، قانونی پرکریا جیسے کہ عدالتوں اور چناؤ ہنسا یا زبردستی کے بجائے سرکار آرتھک جواب دہ اور ترک سنگت ہے۔ جواب دہ لوک تنتر کی ایک پرمکھ وشیشتا ہے۔ لوک تنتر سرکاروں طور پر نیامت، سوتنتر اور نشپکش چناؤں کے مادھیم سے، ساتھ ہی سرکار کی سنرچنا کے بھیتر جانچ اور سنتولن کے مادھیم سے لوگوں کے پرتی جواب دہ ہوتی ہے۔ شاسن کی ترک سنگتتا بھی لوکتانترک پرکریا کا اویگن ہو سکتی ہے، کیونکہ نیتیوں پر ساروجنک منچوں پر بحث اور جانچ کی جاتی ہے۔ نیچے دیے گئے استمبھوں کا ملان کیجیے تथा اپیکت وکلپ کا چयن کیجیے۔ آکلن کا سندربھ: چرچا، اولوکن، نیامت، سروکار، اسپشٹیکرن۔ اسپشٹیکرن، تارکک سمبندھ بنانا۔ ٹیکہ دو چرچا سننا، رائے ویکت کرنا اور دوسرے سے پتہ لگانا۔ اولوکن رپورٹنگ، ورنن، چتر پٹن اور آریکھ۔ نیامک سروور ونن क्षमताओं के प्रति संवेदनशीलता, पर्यावरण के प्रति चिंतन प्रदर्शन करना। स्पष्टीकरण, तार्किक संबंध बनाना। आकलन के संकेतक विशेष संकेतकों, व्यवहारों या मानदंडों को संदर्भित करते हैं जिनका उपयोग शिक्षक को किसी विशेष विषय या कौशल के क्षेत्र में छात्रों के सीखने, प्रगति और क्षमताओं का मूल्यांकन और मापन करने के लिए करते हैं। चर्चा यह एक संवादात्मक प्रक्रिया है जहाँ व्यक्ति किसी विशेष विषय पर चर्चा, सोच और राय का आदान करते हैं। चर्चाओं के लिए स्वाभाविक रूप से दूसरे को सुनने, अपने विचारों को स्पष्ट करने तथा दूसरों के साथ बातचीत करके अतिरिक्त जानकारी एकत्रित करने की क्षमता की आवश्यकता होती है। अवलोकन: इसमें किसी चीज को ध्यानपूर्वक देखना, नोटिस करना या निगरानी करना शामिल है जो कोई व्यवहार, घटना या करना हो सकता है। अवलोकन रिपोर्टिंग, वर्णन या दृश्य रूप से जो देखा गया था उसका प्रतिनिधित्व करने का अगला चरण है। ये गतिविधियाँ विषय को सटीक रूप से चित्रित करने या वर्णन करने के लिए गहन अवलोकन कौशल पर बहुत अधिक निर्भर करती हैं। नियामक सरोकार: यह सामाजिक मानदंडों और मूल्यों से संबंधित है जैसे निष्पक्षता, सहानुभूति और नैतिक व्यवहार। नियामक सरोकार में समाज, स्थिति और पर्यावरणीय संरचना जैसे सामाजिक
کے مولیہ کو سمجھنا اور لاگو کرنا شامل ہے۔ یہ مولیہ آپ کو مولیہ ویوہار میں لچھت ہوتے ہیں جو دوسروں کے پرتی سنویدنشیلتا اور پریاورن کے پرتی چنتا دکھاتے ہیں۔ اسپشٹیکرن اس میں کسی بات کو وستار سے ورنن کر کے یا ترک دے کر اسپشٹ یا سمجھنے یوگیہ بنانا شامل ہے۔ اسپشٹیکرن کے لیے وبھن وچاروں کو تارکک روپ سے جوڑنے کی क्षमता کی آوشکتا ہوتی ہے تاکہ ایک اسپشٹ اور سمجھنے یوگیہ کتھا یا ترک تیار کیا جا سکے۔ تارکک سمجھ پربھاوت اسپشٹی کی نیم ہے۔ لتا صبح 5 بجے چائے بیچتی ہے۔ اس کے بعد وہ بہت دور کنویں سے جل ڈھو کر لاتی ہے۔ گھر پہنچنے کے بعد وہ کھانا بناتی ہے، کپڑے دھوتی ہے، گھر کی صفائی کرتی ہے، جھاڑو پوچھا کرتی ہے۔ اس کے پچھے وہ اپنے چائے کی دکان کے لیے سامان خرید کر لاتی ہے۔ ان سب کارयों کو کہا جا سکتا ہے گرہ کاریہ، بھگتان کاریہ، دیکھ بھال کاریہ، دوہرا بوجھ۔ لتا صبح 5 بجے چائے بیچتی ہے۔ اس کے بعد وہ بہت دور کنویں سے جل ڈھو کر لاتی ہے۔ گھر پہنچنے کے بعد وہ کھانا بناتی ہے، کپڑے دھوتی ہے، گھر کی صفائی کرتی ہے، جھاڑو پوچھا کرتی ہے۔ اس کے پشچات وہ اپنی چائے کی دکان کے لیے سامان خرید کر لاتی ہے۔ اس سب کارयों کو کہا جا سکتا ہے دوہرا بوجھ۔ دوہرا بوجھ، دوہرا بوجھ۔ دوہرا بوجھ، دوہرا بوجھ شبد اس گھٹنا کو سندربھت کرتا ہے جہاں ویکتی عام طور پر مہیلائیں بھگتان کیے گئے کام اور اویتنک گھریلو ذمہ داریاں دینے کے لیے ذمہ دار ہوتی ہیں۔ اس پریدرشیہ میں لتا نہ کیول چائے بیچتی ہے، بھگتان کیے گئے کام کا ایک روپ بلکہ پانی لانے، کھانا پکانے، کپڑے دھونے اور گھر کی صفائی جیسے وبھن گھریلو کاموں میں بھی لگی رہتی ہے۔ اویتن گھریلو کام یا دوہری ذمہ داری بڑھتے تناؤ اور سیمت اوقات سمے کا کارن بن سکتی ہے جو سمگرہ کلیان کو پربھاوت کرتی ہے۔ گھریلو کام کے کھانا بنانا، صفائی کرنا اور کپڑے دھونا جیسے اویتنک گھریلو کاریہ شامل ہیں، جبکہ لتا کی گتیودھی میں گھریلو کام شامل ہیں۔ یہ شبد چائے کی دکان پر ان کے بھگتان کیے گئے کام کو شامل نہیں کرتا ہے۔ بھگتان کیا گیا کام: بھگتان کیے گئے کام میں ایسے کاریہ یا نوکریاں شامل ہیں جن کے لیے کوئی مادیرک معاوضہ پراپت کرتا ہے۔ لتا کی چائے بیچنا بھگتان کیے گئے کام کا ایک اداہرن ہے، لیکن یہ شبد اس کی گھریلو ذمہ داریوں کو کور نہیں کرتا ہے۔ دیکھ بھال عام طور پر بچے، بزرگوں یا بیمار پریوار کے سدسیوں کی دیکھ بھال کرنے کا الیکھ کرتی ہے، جبکہ لتا کی گتیودھیوں میں گھریلو کام شامل ہیں۔ ان میں سے وشیش روپ سے دیکھ بھال کاریہ شامل نہیں ہیں۔
संविधान का क्षेत्र में रहने वाले लोगों के बीच नागरिक मानक संबंध निर्धारित करता है और यह देश को भी निर्धारित करता है। लोग और सरकार के बीच संबंध, पड़ोसी देश और सरकार के बीच संबंध, लोगों और कंपनियों के बीच, पड़ोसी देशों के बीच संबंध। संविधान एक क्षेत्र में रहने वाले लोगों के बीच नागरिक नामक संबंध निर्धारित करता है और यह देश को निर्धारित करता है। लोगों और सरकारों के बीच संबंध, लोगों और सरकार के बीच संबंध। संविधान ने केवल एक क्षेत्र में रहने वाले लोगों के बीच संबंध को परिभाषित करता है, बल्कि नागरिकों और सरकार के बीच संबंध को भी स्पष्ट करता है। यह संबंध एक लोकतांत्रिक समाज के कामकाज के लिए आधारभूत है। यह सुनिश्चित करता है कि सरकार के सापेक्ष नागरिकों के अधिकार और कर्तव्यों को स्पष्ट रूप से रेखांकित किया जाए। संविधान शासन के लिए एक ढांचा प्रदान करता है जिसमें सरकारों का प्रतिनिधित्व, कानून का शासन और मौलिक अधिकारों का संरक्षण शामिल है, जो सामूहिक रूप से राज्य और उसके लोगों के बीच बातचीत को विनियमित करते हैं। पड़ोसी देश और सरकार के बीच संबंध। यह गलत है क्योंकि संविधान मुख्य रूप से आंतरिक शासन और राज्य और उसके नागरिकों के बीच संबंधों पर केंद्रित है, न कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को आमतौर पर संधियों, अंतर्राष्ट्रीय कानून और राजनयिक समझौते द्वारा नियंत्रित किया जाता है, जो एक राष्ट्रीय संविधान के दायरे से बाहर है। लोगों और निगमों के बीच संबंध। यह गलत है क्योंकि संविधान विशेष रूप से नागरिकों और निगमों के बीच संबंध को संबोधित नहीं करता है। ऐसे संबंधों को आमतौर पर वाणिज्यिक और कॉर्पोरेट शासन से संबंधित वैधानिक कानून और नियमों द्वारा नियंत्रित किया जाता है। पड़ोसी देश के बीच संबंध। यह भी गलत है क्योंकि यह अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से संबंधित है, जिन्हें विदेश नीति और अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति के माध्यम से प्रबंधित किया जाता है, न कि राष्ट्रीय संविधान के माध्यम से। संविधान मुख्य रूप से देश के आंतरिक कामकाज एक शासन से संबंधित है। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग की चिकित्सा आचार संहिता में कहा गया है, प्रत्येक चिकित्सक को जहाँ तक संभव हो उन दवाओं को निर्धारित करना चाहिए जो कहलाती हैं जेनेरिक दवाइयाँ, प्राचीन उपचार, आनुवंशिक दवाइयाँ, वैश्विक ब्रांड। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग की चिकित्सा आचार संहिता में कहा गया है, प्रत्येक चिकित्सक को जहाँ तक संभव हो उन दवाओं को निर्धारित करना चाहिए जो कहलाती हैं जेनेरिक दवाइयाँ। जेनेरिक दवाइयाँ ऐसी दवा हैं जो खुराक, शक्ति प्रशासन के मार्ग, गुणवत्ता प्रदर्शन
اور اچھت اپیوگ میں برانڈ نام دواؤں کے سامان ہوتے ہیں، وہ عام طور پر اپنے برانڈ سامکشوں کی تلنا میں کم قیمت پر بیچی جاتی ہیں کیونکہ ان پر سمان وپنن لاگت نہیں ہوتی ہے۔ راشٹریہ چکتسا آیوگ کی چکتسا نیتی سنہتا سامانیہ جن کے لیے سواستھ سیوا کو ادھک کفایتی اور سلبھ بنانے کے لیے جنرک دوائیوں کو پرچے لکھنے پر زور دیتی ہے۔ پراچین اپچار پارمپرک روپ سے چکتسا کے روگوں کو سندربھت کرتے ہیں جو اکثر ایتہاسک پرتھاؤں اور پراکرتک اوسروں پر آدھارت ہوتے ہیں، حالانکہ ان کے پاس سنسکرتک مہتو اور کچھ چکتسائی مولیہ ہو سکتا ہے۔ وہ راشٹریہ چکتسا آیوگ کو دشا نردیشوں کے انوسار آدھنک چکتسا پرچوں کا پراتھمک فوکس نہیں ہے۔ آنوونشک دوائیاں آنوونشک دواؤں میں ایسے اپچار شامل ہیں جو کسی ویکتی کے آنوونشک شنگر کو لکشیہ کرتے ہیں، جیسے جین تھراپی۔ یہ اتیہدک وششٹ ہے اور سامانیہ سواستھ سیوا مسئلوں کے لیے عام طور پر نردھارت نہیں کی جاتی ہیں، جس سے وہ ویاپک چکتسا پدھتی کے لیے دشا نردیشوں کے لیے کم پراسنگک ہو جاتے ہیں۔ ویسوک برانڈ پدھتی دوائی کمپنی کو سندربھت کرتے ہیں جو برانڈ دوائیاں بیچتی ہیں، جبکہ یہ دوائیاں اکثر پربھاوی ہوتی ہیں۔ وہ عام طور پر ادھک مہنگی ہوتی ہیں اور جنرک دوائیوں کو پرچے لکھنے پر زور مریضوں کے لیے سواستھ سیوا کی لاگت کو کم کرنے کا لکشیہ رکھتی ہیں۔ گرامین بھارت میں ایک بڑی تعداد میں جو لوگ بھومہین ہیں جبکہ ان کی آجیوکا کا مکھ سروت کرشی ہے کہلاتے ہیں۔ سیمانت کسان پرواسی شرمک مزدور کرشی مزدور چھوٹے کسان ہیں۔ گرامین بھارت میں ایک بڑی تعداد میں جو لوگ بھومہین ہیں جب ان کی آجیوکا کا مکھ سروت کرشی رہتا ہے۔ پرواسی شرمک مزدور پرواسی شرمک مزدور کرشی مزدور گرامین بھارت میں بڑی تعداد میں لوگ بھومہین ہیں، حالانکہ ان کی آجیوکا کا مکھ سروت کرشی ہے۔ انہیں پرواسی مزدور اور کرشی مزدور کہا جاتا ہے۔ پرمکھ بندو کرشی مزدور ہیں۔ کرشی مزدور وہ ویکتی ہوتے ہیں جو کرشی چھیتروں میں کام کرتے ہیں لیکن ان کے پاس کوئی زمین نہیں ہوتی۔ وہ عام طور پر اپنی آجیوکا کے لیے دوسروں کو کھیتوں میں کام کرکے ارجت مزدوری پر نربھر کرتے ہیں۔ یہ سمگرہ بھارت میں گرامین کاروبار کا ایک مہتوپورن حصہ ہے۔ سیمانت کسان وہ ہیں جن کے پاس بہت چھوٹے بھوکھنڈ ہوتے ہیں، عام طور پر 1 ہیکٹیئر کی بھومی سے بھی کم۔ یا پھر ان کے پاس زمین ہے لیکن اکثر یہ ان کی آجیوکا کے لیے پریاپت نہیں ہوتی، جس کے کارن انہیں اتیرکت کام
کی تلاش کرنی پڑتی ہے۔ پرواسی شرمک مزدور مزدور کام کی تلاش میں ایک چھیتر سے دوسرے چھیتر میں جاتے ہیں۔ وہ کৃষि سہت وبھن چھیتروں میں کام کر سکتے ہیں، لیکن ان کی پرادھانک وشیشتا ان کا پرواسی پربھاؤ ہے۔ چھوٹے کسان کے پاس سیمانت کسانوں کی تلنا میں تھوڑی بڑی بھومی ہوتی ہے، جو عام طور پر 1-2 ہیکٹیئر کے بیچ ہوتی ہے۔ یہاں بھی ان کے پاس کھیتی کے لیے کچھ زمین ہے، پھر بھی انہیں آرتھک چنوتیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔